वेलकम बैक नाजरीन के इलेक्ट्रिक से लोग अब परेशान दिखाई देते हैं। कहते हैं कि जनाब सड़कों पर एहतजाज हो रहा है क्योंकि घरों के अंदर बिजली नहीं आ रही और यही मसला सता रहा था। और शहरियों ने जब मसले उठाना शुरू किए, एहतजाज सड़कों पर उठाना शुरू किए, तो सिंध असम्बली के अंदर भी इसकी आवाज़ और तमाम मामलात के साथ एक शदीद नौयत का अरकान असम्बली ने भी जो है वो आवाज़ बुलंद की। यहाँ तक बात पहुँच गई है कि जनाब जो है वो गिरफ्तारी के वारंट जो है वो जारी किए जाएं। क्या है मामला, क्यों जो सरबराहान हैं वो लिफ्ट नहीं करा रहे एक ऐसे ऐवान में जहाँ पे लोग मुंतखब करते हैं अपने नुमाइंदों को? क्या एक ऐवान से ज्यादा ताकतवर हो गई है के इलेक्ट्रिक? क्या वो किसी कानून को मानने को तैयार नहीं है वो के इलेक्ट्रिक? क्यों इतने अरकान असेंबली अग्रेसिव दिखाई दे रहे हैं के इलेक्ट्रिक को लेकर? क्यों ये सवाल उठ रहा है कि क्या उनकी सुनी नहीं जा रही? इस मामले के ऊपर बात करते हैं। हमारे साथ एजाजुल हक साहब हैं, एमक्यूएम पाकिस्तान से ताल्लुक है, रुकन सूबाई असेंबली हैं, इन्होंने भी आवाज़ उठाई। इनसे जानते हैं कि क्या मामला चल रहा है। असेंबली के अहवाल भी बता दीजिएगा एजाज साहब थोड़ा सा, और बताइएगा कि मामला सुधरते दिखाई दे रहे हैं करीब? नहीं, देखें अली, मामला बिल्कुल सुधरता हुआ नहीं नजर आ रहा है। देखें, ऐसी शिद्दत की गर्मी में अगर 15 घंटे, 16 घंटे, 18 घंटे की लोड शेडिंग अगर कराची शहर में किया जाएगा तो यकीनन एक तो गर्मी की शिद्दत है, ऊपर से के इलेक्ट्रिक वाले कसूरवार होंगे किसी भी अमवात की सूरत पे, क्योंकि गर्मी की शिद्दत से अमवात हो रही है। के इलेक्ट्रिक एक ऐसा इदारा है जिसको आप इदारा नहीं कह सकते, बल्कि ऑपोजिशन लीडर हमारे अली खुर्शीदी भाई ने बिल्कुल वजह फरमाया था कि ये कराची के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी की मानिंद है। देखिए, के इलेक्ट्रिक एक ऐसा बदमाश और बदबख्त इदारा है जिसको आवाम की तकलीफ का, आवाम की परेशानी से कोई ताल्लुक नहीं है, दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। इनके पास कोई जवाब नहीं है कि ये 18 घंटे की लोड शेडिंग करें। जब आप इनसे मिलें तो इनके पास डॉक्यूमेंटेड तरीके से मौजूद है कि शाम 7 बजे से सुबह 7 बजे तक लोड शेडिंग नहीं की जा सकती, लेकिन इसके बरक्स शाम हर 3 घंटे के बाद आधे घंटे के लिए ये इलेक्ट्रिसिटी बहाल करते हैं और उसके बाद फिर 3 घंटे के लिए बंद कर देते हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार के इलेक्ट्रिक के पीछे है कौन जिसने पूरे निजाम को, पूरी रियासत को चैलेंज कर रखा है। के इलेक्ट्रिक वाले इतने बड़े बदमाश हैं कि मुंतखब नुमाइंदों की नहीं सुनते, मुंतखब नुमाइंदों की तो दूर की बात, पूरे अवान की नहीं सुनते। देखें, के इलेक्ट्रिक के सीईओ को मुतवातर बुलाया जा रहा है, जो सिंध असेंबली के अंदर स्पीकर सिंध असेंबली अवैस कादिर शाह की हिदायत पे एक जो एक स्पेशल कमेटी बनी थी के इलेक्ट्रिक की इशू को रिजॉल्व करने के लिए, मुतवातर बुलाया जा रहा है, नहीं आ रहे हैं। देखिए, कल यही हुआ है कि वजीर दाखिला एमक्यूएम की पुरजोर अपील के ऊपर वजीर दाखिला सिंध जियाउल हसन लंजार साहब ने फरमाया कि अगर अब मोनी सिलाही साहब अगर इस कमेटी के रूबरू पेश नहीं होते हैं तो उनके खिलाफ वारंट निकाला जाएगा। मुझे इससे भी इख्तलाफ है कि अभी तक वारंट निकाला जाएगा। मैं तो कहता हूं कि मोनी सिलाही को इस वक्त गिरफ्तार करना चाहिए और घसीटते हुए असेंबली लेकर आना चाहिए। सर, बहुत मुअज़्ज़िज़ होता है और बहुत मोतबर होता है, लेकिन मैं ये देख रहा हूं कहीं ना कहीं किसी माफिया का इशू है, किसी बहुत बड़े माफिया का इशू है जो के इलेक्ट्रिक के खिलाफ। अब तक लोड शेडिंग की क्या शिकायत आ रही हैं, कहां से आ रही हैं, वो भी रजिस्टर्ड हो जाए, वो भी बता दें। सिर्फ अपने हल्के की नहीं, आप तो कराची यकीनी तौर पे तमाम जगहों पे देख रहे मैंने अभी तक पूरे कराची की बात की है, मैंने अपने हल्के की बात ही नहीं की है। मेरा हल्का इस वक्त, अगर मैं अपने हल्के की बात, हल्के में एक लोड शेडिंग तो हो रही है 17-18 घंटे की, जो बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। इसके साथ एक मेरे हल्के में इलाका लगता है अल्ताफ नगर का, जो नॉर्दर्न बाईपास से करीब है, पिछले 10 दिनों से लाइट नहीं है और 10 दिनों से लाइट ही नहीं है। 10 दिनों से डिस्कनेक्ट है लाइट, और मुतवातर मैं बात कर रहा हूँ इनसे के इलेक्ट्रिक वालों से। ये इतने बड़े बदमाश हैं, इतने बड़े, जैसा वो कहते हैं ये चोरी करते हैं लोग, इसलिए हम लाइट काटते हैं, ये बिल्स भरते नहीं है इसलिए हम लाइट्स काटते हैं। ये जो है ना, ये लोग जो है ना वो बेसिकली बदमाश है। अच्छा, के इलेक्ट्रिक बहुत शरीफ है। देखे, आवाम अगर चोरी कर रही है, क्या चोरी कर रही है आवाम? आप 1 रुपए की, कह रहे बिल ही नहीं देते ये लोग, इसलिए हम काट देते हैं लाइट। चोरी कर रही है। आप 18 घंटे की लोड शेडिंग आप कर रहे हैं, आप इलेक्ट्रिसिटी दे नहीं रहे, और 20 हजार 15 हजार रुपए का बिल आप भेज रहे हैं, और इसके बाद आवाम चोरी कर रही है।
क्या मजाक है, इससे बड़ा मजाक कुछ हो नहीं सकता। देखिए मेरे हलके में अल्ताफ नगर में पिछले 10 दिनों से लाइट गायब है, जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत की वजह से मुख्तलिफ इलाकों के अंदर मुख्तलिफ मोहल्ले में कहीं 5-6 अमवात हो चुकी है इजाज बुजुर्गों की। साहब, ये इसकी इलाकाई जिम्मेदारी दफ्तरों कौन के लेगा? ये कि इलाकाई इलेक्ट्रिक लेगी, दफ्तरों सिंध हुकूमत लेगी? मैंने आज सिंध असेंबली के फ्लोर पे ये बात की है कि इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? इन तमाम अमवात की जो एफआईआर है वो के इलेक्ट्रिक के मोनिस उल्वी साहब के नाम पे कटनी चाहिए और क्लस्टर हेड के नाम पे कटनी चाहिए, और सर, जो है पहली वो यहाँ पे दरखास्त जो आपसे ऑरेंज आगाज टाउन कर को दें। लीड कर रहे हैं उनके खिलाफ कटनी मैं कह चाहिए। रहा हूँ इजाज मजाक साहब, है आपके कि हल्के आप में ये वाकया हुआ है, आपने दरखास्त लगाई? 10,000 घरानों की लाइट को 10 दिनों से बंद करके रखते हैं और ऊपर से कहते हैं कि आवाम चोरी कर रही है। चोर तो आप हैं। इजाजुल हक साहब, मोदी आपके खुद हल्के में चोर है, के ये इलेक्ट्रिक मसाइल खुद हैं, आपने चोरी दरखास्त कर जमा रहा है। कराई? इजाज साहब, आपने दरखास्त जमा कराई? आपके हल्के में ये मसाइल है? अली रजा, मैं मुसलसल बात कर रहा हूँ, मैं मुसलसल बात कर रहा हूँ दरखास्त तो लगाए कि ना थाने में, आप अगर कोई इतना संगीन नौयत का मसला है। इजाज साहब, आप ही पहल करते हैं, आप पहल कर ले इस मामले के ऊपर, क्या कहते हैं? देखिए अब नतीजा यही निकलेगा कि एक आध दिन के अंदर एक बड़ा एहतजाज की तरफ ही जाना पड़ेगा। मैंने आज असेंबली के फ्लोर पे भी बात कर ली है, ख्वाह के आज असेंबली में बात हुई है कि स्पेशल कमेटी जो कि इलेक्ट्रिक के लिए बनाई गई है उसके ऊपर इस बात को उठाया जाएगा। लेकिन अली रजा, 10 दिन से लाइट डिस्कनेक्ट हुआ हुआ है, जो भी इश्यूज है उसको बैठ के रिजॉल्व किया जा सकता है। लेकिन आप इतनी सर, शिद्दत दफातर से में गर्मी जाते की हैं तो बड़ा क्या बदमाशी किस कर तरह का रहे हैं, सलूक किया एक जाता इंडिया है? कंपनी बने जो हुए हैं, तुम्हारी इलाकाई के इलेक्ट्रिक दफातर। की तो अब क्या। अच्छा इजाज साहब, मैं आपका ही मौकिफ लेता हूं, मेरे साथ ही जुड़े रहिएगा। रुकन सूबाई असेंबली हैं आसिफ खान साहब, उन्होंने भी मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। आसिफ साहब, क्या देख रहे हैं? क्यों काबू नहीं आ पा रही के इलेक्ट्रिक? क्यों ये कहना पड़ रहा है कि जी वारंट निकालो? जी शुक्रिया आपका बहुत बहुत कि आपने मुझे मौका पेश करने का मौका दिया। कल असेंबली में जी हमने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात की है के इलेक्ट्रिक के लिए कि हमने उनके सीईओ जो मुनस है उनको बुलाया था, और ये दूसरी मरतबा उन्होंने टाइम देख के फिर अचानक वो मीटिंग से एक दिन पहले लेटर लिख रहे थे कि मैं आउट ऑफ सिटी है हमारे सीईओ, वो आ नहीं सकते। तो उसके लिए मैंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात की, और उस वजीर दाखिला ने भी उसका नोटिस दिया, अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी, जमात इस्लामी के फारूक साहब और तमाम जमातें तकरीबन इससे परेशान है कि इलेक्ट्रिक के हालात से। तो उसमें ये है कि वजीर दाखिला ने यकीन दहानी कराई है कि हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है कि अगर इस बार वो नहीं आएंगे तो हम उनके वारंट गिरफ्तारी आसिफ जारी साहब, करेंगे। लोग सड़कों पर है, बिलक रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। ऐवान की एक शख्स इतना ताकतवर है कि वो मुंतखब नुमाइंदों से ज्यादा ताकतवर है, उनकी नहीं सुन रहा, या वो कहीं ज्यादा मसरूफ है किसी बड़े काम को बेहतर अंदाज में इलेक्ट्रिक को चलाने के लिए शायद कोशिश कर रहे होंगे। मामला पता चल सका है आसिफ खान साहब? रियलिटीज हैं क्या असल में बैक में? क्यों उनको टाइम नहीं मिल रहा ऐवान के सामने, इस कमेटी के सामने पेश होने का? देखिए जी, के इलेक्ट्रिक का मैं तो सबसे बड़ा विक्टिम ये हूँ कि के इलेक्ट्रिक ने एक एफआईआर काटी थी 2014 में, और वो एफआईआर मुझ पे काटी थी जब हीट वेव आए तो काफी लोग कराची में वफात हो गए थे हीट वेव की वजह से। तो प्रोटेस्ट था, उसमें मुझ पे एफआईआर काटी। बहरहाल ये एक सफेद हाथी बन गया, लेकिन इंशाल्लाह अब तमाम जमातें इस एक पेज पे आ गई है। जैसे भारत के लिए पूरी पाकिस्तान की अवाम एक पेज पे आ गई थी, इसीलिए के इलेक्ट्रिक के लिए भी पूरी कराची की अवाम, किसी भी जमात से उसका ताल्लुक हो, वो सब एक पेज पे है। तो इंशाल्लाह अभी कोई बेहतर रिजल्ट मिलेगा। सर, इस इंशाल्लाह 2 कमेटी जून के को अंदर आ भी जाते हैं, कल प्रेशर बन जाता है, तो उसके बाद क्या आवाम को वो बिजली की जो फराहमी है उसको यकीनी बनाया जाएगा? क्या उसके बाद चीजें दुरुस्त हो जाएंगी? आप समझते हैं दुरुस्त सिमत की तरफ जाना शुरू हो जाएंगी? देखिए जी, जो नेपरा की तरफ से इनके पास इख्तियार है लोड शेडिंग करने का, वो जितने घंटे वो ये कर रहे हैं कि यहाँ पे लॉसेस हैं, इन इलाकों से हमें रिकवरी नहीं हो रही है, तो उसका भी एक कानून है। तो ये तो बेकानून तरीके से, मतलब एक गैर कानूनी तौर पे काम कर रहे हैं कि रात भर लाइट नहीं। आपको पता है ना, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के बच्चों के पेपर हो रहे हैं, वो बच्चे पढ़ेंगे किस टाइम, सोएंगे किस टाइम, और एग्जाम देने किस टाइम जाएंगे। तो ये तो बच्चों के मुस्तकबिल के साथ भी खेल रहे हैं। अच्छा खासा हम पूरी कौम जो है ना, भारत से जंग जीतने के बाद खुशी मना रहे थे, इन्होंने हम पे 18-18 घंटे की लोड शेडिंग शुरू कर दी है। तो वो उसकी खुशियां भी मान पड़ गई है इनकी इस बेजा नहीं लोड तो सर, ये शेडिंग तो की। लॉ एंड ऑर्डर का मसला बनेगा जब सड़कों पर एहतजाज करते हैं, ट्रैफिक जैम दिखाई देता है। ये तो एक अजीब ही सूरत हाल की तरफ जा रहे हैं हम। मतलब तिजारत इससे जो है वो अवसर अंदाज हो रही है उसके ऊपर। देखिए, मैं तो एक जिम्मेदार इंसान हूँ और गवर्नमेंट का आदमी हूँ, ठीक है। मैंने तो अपनी तरफ से असेंबली में स्पीच की है कि मेरा इलाका टोटल रेड जोन पे है, जिसमें अमेरिकन एम्बेसी आती है, जिसमें क्लिफ्टन जियाउद्दीन हॉस्पिटल है, जिसमें कराची पोर्ट ट्रस्ट का एरिया है, टोटल फिशरीज, ये तमाम इलाके।
تو عوام اب اتنی بیزار ہو چکی ہے کہ اب ہمارے بھی کنٹرول سے عوام باہر نکل رہی ہے. ابھی تک تو ہم اپنی عوام کو کنٹرول کر رہے ہیں کہ نہیں ٹھیک ہو جائے گا, ہم آپ کی بات پہنچا رہے ہیں, لیکن اگر یہی حالات رہے تو مجھے نہیں لگتا کہ کے الیکٹرک کے کوئی آفیسز بچ پائیں گے. جس طریقے سے عوام اس وقت بپری ہوئی ہے. مطلب اور آپ یہ فورکاسٹ کر رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ عوام اب ان کے دفاتر پر حملہ آور ہو جائے گی کیا؟ سر حالات انہوں نے خود بنائے. اب میں آپ کو بات بتاؤں نا, اسٹار بہت ہاریبل کنزیومر بات بھی کر ہے. رہے ہیں آصف خان صاحب. آپ کہہ رہے ہیں عوام کا لبریز ہو گیا ہے. لبریز ہو کر عوام کو ابھی تک ہم کنٹرول کر رہے ہیں, لیکن ایک حد تک عوامی نمائندہ ان کو کنٹرول کرے گا. ایک ایسا وقت بھی آ جائے گا کہ وہ پھر عوامی نمائندے کی نہیں سنے گی. ہم کب تک کنٹرول کریں گے اپنی عوام کو؟ مجھے آپ بتائیں نا. اب اسٹار کنزیومر ہے, جو لوگ بجلی کے بل بھر رہے ہیں وہ بھی 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ فیس کر رہے ہیں. تو اب مجھے تو یوں لگ رہا ہے, میں علی رضا آپ کے چینل پہ یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو حالات بنے, مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ شاید آئندہ وہ لوگ جو کہ بجلی کے بل بھرتے تھے اب وہ بھی آئندہ بجلی کے بل نہیں بھریں گے. یہ حالات جو دیکھ رہے ہیں وہ بہت ہاریبل بات کر رہے ہیں آصف خان صاحب کے الیکٹرک کے حوالے سے. اعجاز الحق صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. وفاق کیا کر رہی ہے؟ آپ بھی میرے خیال سے غالباً ایم کیو بھی کوئی قرارداد لے کر آئی تھی, کیا ہوا اس کا اعجاز الحق صاحب؟ دیکھیں, میں پہلے تو آصف صاحب کی تمام باتوں سے متفق ہوں. دیکھیں, ایوان کو ماننے کے لیے کے الیکٹرک تیار نہیں ہے. ایوان دیکھیں جتنا عوام کی محافظ ہے اتنا ادارے کے لیے بھی محافظ اور ان سیاست دینے کی جو ہے وہ پابند ہے. لیکن سر میں مجھے ایک آصف بھائی کی تکلیف اس دے رہی ہے بات کو بات کہ دہراؤں گا, اس میں شہر آصف کے خان بھائی لوگوں کی نے اس بات ووٹ کو دیا جن دہراؤں کو, جو گا کہ منتخب ہیں عوام سر, کا ان جو کو بھی صبر ہے اگر وہ اس کی بھی نہیں لبریز سن ہو رہی تو چکا یہ ہے. کون ہے یہ طاقتور؟ آصف خان بھائی بات کر رہے تھے کہ کے الیکٹرک کے آفیسز شاید خطرے میں پڑ جائے. میں اب یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید کے حملے کے لیے کراچی شہر نو گو ایریا نہ بن جائے. جو بدماشی یہ کراچی کے شہریوں کے ساتھ کر رہے ہیں, تو مجھے یہ ڈر ہے کہ یہ علاقوں میں آئیں گے تو ان کو اچھا سبق سکھائے گی کراچی کی عوام. اور ساتھ میں اس بات سے بھی متفق ہوں, آصف بھائی نے بالکل صحیح بات کہی کہ جو لوگ بل بھر رہے تھے صحیح طریقے سے اسٹار کسٹمر تھے, اور جو حالات انہوں نے کے الیکٹرک کی کر دی ہے, الیکٹریسٹی کی کر دی ہے, میرے خیال سے اب جو لوگ بل بھر رہے تھے وہ بھی بل نہیں بھریں گے, کیونکہ لائٹ ہے ہی نہیں تو کس بات کا بل بھریں گے. دیکھیں, وفاق سے متواتر اس کے اوپر بات ہوتی رہی ہے. ہم نے کافی سجیشنز دی ہے وفاق کو. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم مصطفیٰ بھائی نے بارہا یہ بات کہی ہے کہ کراچی شہر کے اندر کے الیکٹرک کے تسلط کو توڑنے کے لیے, کے الیکٹرک کی بدماشی کو توڑنے کے لیے مختلف کمپنیوں کا قیام عمل میں لایا جائے, اور مختلف کمپنیوں کو یہ صرف ایک مونوپولی جو ہے وہ کے الیکٹرک کی نہ ہو, مختلف کمپنیوں کو یہ جائے تاکہ پتہ چلے کہ کسی کے الیکٹرک کی جو بدماشی ہے وہ ٹوٹے, تاکہ مختلف کمپنیاں کراچی کے شہریوں کے پاس آپشن ہو کہ اس کی جہاں سے مرضی ہے, جس کمپنی سے مرضی ہے, وہاں سے الیکٹریسٹی لی جائے. اور جب تک یہ مسئلہ نہیں ہوتا, جب تک کے الیکٹرک کی بدماشی کو, کے الیکٹرک کے غرور کو, تکبر کو نہیں توڑا جاتا, تو میرے خیال سے یہ سدھریں گے نہیں. اجاز صاحب, پہلے بھی جب ان کا رینیو ہو رہا تھا لائسنس کے حوالے سے, تو اس وقت بھی ایک اچھا موقع تھا. سیاسی جماعتوں نے اس وقت اپنا کردار کیوں نہیں ادا کیا؟ لوگ یہ جاننا چاہیں گے. دیکھیں, ایک دم سے چیزیں نہیں ہو سکتی. یقیناً میرے خیال سے حکومت بہتر سمجھتی ہے کہ کس وقت کرنا چاہیے. کراچی ایک معاشی ہب ہے پورے پاکستان کا, اس کے اوپر سڈنلی سجیشن نہیں لیا جا سکتا. اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ کے الیکٹرک بہت اچھا کام کر رہی ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایم پاکستان وفاق میں اپنی نمائندوں کے تھرو متواتر یہ کام کر رہی ہے کہ کراچی شہر کے اندر مختلف کمپنی کو لانچ کیا جائے, اور اس کا علاج یہی ہے. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی جس طریقے سے آئی پی پیز کے اوپر جو ہے وہ بالکل. ایک پوری ورکنگ ہوئی اور آئی پی پیز سے چیزیں لی گئی واپس, تو اسی طریقے سے کے الیکٹرک کا تسلط بھی ختم ہوگا کراچی شہر سے انشاءاللہ. بہت شکریہ اعجاز الحق صاحب. آصف خان صاحب, آپ کی طرف آتا ہوں. مسائل ہیں, اسمبلی کے اندر بھی بات کر لی گئی, کبھی بیٹھک ہوئی ہے اور اس کے سلوشن کے اوپر اراکین اسمبلی ہوں یا کنسرن جو لوگ ہوتے ہیں آپ کی تنظیموں کے اندر, مختلف اسی سسٹم سے تعلق رکھنے والے, جو چیزوں کو سمجھتے ہوں, انرجی سیکٹر کو سمجھتے ہوں, ان سے آپ کے پاس پورے دفاتر ہے, ان سے بیٹھک کوئی سلوشن نکل رہا ہے کہ اس کا حل کیا نکالیں؟ دیکھیں جی, سیکریٹری انرجی اور منسٹر انرجی ناصر شاہ صاحب کی سربراہی میں ہماری ان سے میٹنگ ہوئی تھی. سعید غنی صاحب بھی اس میں تھے اور تمام سیاسی جماعتیں تھی اس میں. اور اس میں سعید غنی صاحب نے کہا کہ میں واٹر بورڈ کا منسٹر ہوں, لوکل گورنمنٹ کا, اگر کوئی پانی کا بل نہیں بھر رہا ہے تو میں پوری کراچی کی عوام کی پانی بند کر دوں گا. بہت عمدہ. تو کہ الیکٹرک اس طرح کی وہ کر رہی ہے کہ اگر ایک آدمی بل نہیں دے رہا ہے تو اس کی سزا پورے علاقے کو کیوں دے رہی ہے؟
وہ پہلے ایک مثال ہوا کرتی تھی پرانے زمانے میں، کوئی قبیلے میں کوئی ایک بندہ دہشت گرد ہوتا تھا یا ڈاکو ہوتا تھا یا چور ہوتا تھا تو دوسرا قبیلہ آ کے پورے قبیلے کو تباہ برباد کر دیتا. تو کے الیکٹرک تو یہ صورتحال اپنائی ہوئی ہے. تو بہرحال میں تو آپ کو یہ بتاؤں کے الیکٹرک کے آفس جانا بہت مشکل ہے. امریکن ایمبیسی اگر آپ جائیں نا ویزا لینے کے لیے وہاں آپ کی ایکسس ہے، لیکن کے الیکٹرک کے آفس جائیں گے 40 سر جگہ تو کیا آپ سے ہوتا ہے پوچھ کے علاقائی جب دفاتر میں جا رہے ہیں ایم پی ایم این اے بڑی کمپلینز آ رہی ہیں کہ یار منہ لگانے کو تیار نہیں ہے، مطلب اتنے فرونیت، میں لفظ معذرت کے ساتھ استعمال کر رہا ہوں پر یہ مجھے اراکین اسمبلی بتا رہے ہیں کہ یہ صورتحال اس وقت سر اپنائی ہوئی ہے. آپ کا کیا اس کے اوپر تجربہ ہے؟ اس تمام چیز کا سر علاج ہونے جا رہا ہے نا. کبھی اس طرح کی اسپیچ اسمبلی میں نہیں ہوئی تھی. جو اسپیچز ابھی آپ سن رہے ہیں اس طرح کی اسپیچز اسمبلی میں نہیں ہوئی تھی. اب جب سی او کے لیے کہہ دیا گیا ہے اس کے باوجود بھی سی او نہیں آئے گا تو پھر قانون حرکت میں آئے گا نا. آخر یہ بنانا اسٹیٹ تو نہیں ہے نا، یہ یہاں پہ تمام سیاسی جماعتیں، پھر کراچی ہب ہے یہاں کی. میرے پاس ساری لیبر کلاس ہے جو صبح پورٹ میں جا کے مزدوری کرتی ہے، رات بھر وہ سوتے نہیں، صبح میں جو جاب کیا کریں گے. کراچی سب سے زیادہ ریونیو دیتا ہے آپ کے پورے پاکستان کو. پورا پاکستان چل کراچی سے رہا ہے اور کراچی کی عوام کو بجلی نہیں مل رہی ہے. تو ایسا ظلم تو برداشت سے باہر ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. آصف خان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما تھے اور رکن اسمبلی تھے، اور اعجاز الحق صاحب ایم کیو ایم پاکستان سے اپنا موقف پیش کر رہے تھے، رکن اسمبلی تھے. ایک ہیٹڈ ڈبیٹ اس وقت جاری ہے کہ الیکٹرک کو لے کر عوام سڑکوں پر احتجاج، کبھی کسی علاقے میں خبر آ رہی ہے، کبھی کسی علاقے میں خبر آ رہی ہے کہ جی طویل لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے یہاں احتجاج ہو رہا ہے، یہاں پلاننگ ہو رہی ہے، دفاتر کے اندر چکر لگانے پہ مجبور ہیں، جواب نہیں مل رہا، سلوشن نہیں مل رہا. یہ صورتحال کہاں جا کر رکے گی؟ اس کے اوپر ہم نے پروگرام کی اپنا فیڈ بیک ناظرین لازمی دیجیے گا. پروگرام کے جتنے بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں اس کے اوپر اپنا رد عمل لازمی دیجیے گا. وقت اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے. اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت، ہم پھر حاضر ہوں گے. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا.